रोही की जमीन तपकर तंदूर बन गई, सूरज आग उगरने लगा। तरंडा 48, रहीमिया खान में पारा 46 डिग्री को छू गया। मुल्तान और बहावलपुर में दर्जा हरारत 45 डिग्री रिकॉर्ड। डीजी खान, मियांवाली, बहावलनगर समेत दीगर शहरों में पारा हाई रहा। शहरी पानी का ज्यादा से ज्यादा इस्तेमाल करें, धूप में सर ढांप कर बाहर निकलें, तिब्बी माहिरीन का मशवरा। गर्मी में डेंगू भी सर उठाने लगा। मुल्तान में 24 घंटे में डेंगू के 2 मरीज सामने आए। इलाज के लिए मरीज आइसोलेशन वार्ड में मुंतकिल। निश्तर अस्पताल में एक मुश्तबा मरीज भी ज़ेरे इलाज। गर्मी इतनी कि जहां पानी देखकर डुबकी लगा ली। पीरोवाल में सड़क किनारे चलता ट्यूबवेल गर्मी से सताए शहरियों का सहारा। ड्राइवर्स सड़क किनारे ट्रक खड़े करके नहाने लगे। ड्राइवर्स का कहना था पंजाब में बहुत गर्मी है। गर्मी से निजात ठंडे मशरूबात के साथ। मुबारकपुर में सरदाई पॉइंट्स पर रश। शरबत पीकर शहरी मुतमईन, दुकानदार खुश। माहिरीन के मुताबिक गर्मी में ठंडी सरदाई तवानाई बख्श है। मॉनेटरी पॉलिसी के लिए इजलास 5 मई को होगा। गवर्नर स्टेट बैंक 2 माह के लिए बुनियादी शरह सूद का ऐलान करेंगे। सनतकारों और ताजरों ने शरह सूद में कमी का मुतालबा कर दिया। महंगाई के सताए शहरियों के लिए अच्छी खबर। एलपीजी 3 रुपए 20 पैसे फी किलो सस्ती, नोटिफिकेशन जारी। 11.8 किलो का सिलेंडर 37 रुपए 80 पैसे सस्ता। नई कीमत 2,893 रुपए मुकर्रर। नई कीमतों का इतलाक 1 मई से होगा। कुंदिया फॉरेस्ट पार्क लावारिस। 50 एकड़ पर मुहित पार्क में एक भी सिक्योरिटी गार्ड नहीं। पार्क की देखभाल के लिए 4 मजदूर रखे गए हैं। पार्क पेस्को का 12 लाख रुपए का नादहिंदा। इंतजामिया का कहना है कि हुकाम को सूरत हाल बारे आगाह कर दिया है। सिविल डिफेंस की मुबैना चश्मपोशी। बस्ती मलूक में गैर कानूनी पेट्रोल यूनिट्स की भरमार। बड़े सानहे का खतरा हर वक्त मौजूद। जिंदगियां दांव पर लग गईं। मेन शाहराहों पर जगह जगह गैर कानूनी एजेंसियां कायम। शहरियों का हुकाम से फौरी नोटिस लेने का मुतालिबा। महकमे सिविल डिफेंस मुल्तान मुतहरिक। मुख्तलिफ इदारों में ट्रेनिंग सेशन जारी। हंगामी सूरत हाल में आग बुझाने का तरीका सिखाया गया। अमली तौर पर आग बुझाने की ट्रेनिंग, सीपीआर और फर्स्ट एड बारे भी आगाही दी गई। विहाड़ी में कीमती सरकारी लकड़ी को दीमक चाट गई। 557 ईबी के स्कूल में सैकड़ों दरख्त मिट्टी के ढेर। नीलामी करके पैसे स्कूल पर खर्च किए जा सकते हैं। शहरियों ने आला अफसरान से नोटिस लेने की अपील कर दी। जनूबी पंजाब में फलों के बादशाह आम पर तेले का हमला। मुल्तान, बहावलपुर, रहीमिया खान में बीमारी की अलगार। सेक्रेटरी ज़राअत इफ्तिखार समूह की अफसरों से बाज़ पुरस। तेले के खात्मे के लिए स्प्रे करने की हिदायत। हालात के पेश नजर डायरेक्टर एग्रीकल्चर अहमद नवीद एहसन 2 रोजा दौरे पर रहीमिया खान पहुंच गए। बगैर हिफाजती इक़दामात मजदूरों से काम कराने का मामला। डायरेक्टर लेबर वेलफेयर बहावलपुर डिवीजन का रूही की खबर पर एक्शन। हिफाजती आलात की अदम फराहमी पर ठेकेदार के खिलाफ कार्रवाई का हुक्म। फौरी रिपोर्ट तलब कर ली गई। रोही ने आवाज उठाई तो इंतजामिया को भी होश आई। मुल्तान में सयाहों और जायरीन को दरपेश मसाइल का हल। फिल्ट्रेशन प्लांट फाल करने के लिए काम शुरू। महकमा औकाफ के मुताबिक 1 रोज में ही प्लांट फाल हो जाएगा। विहाड़ी इंतजामिया इन एक्शन। अड्डा माचीवाल में तजावुजात का सफाया। हैवी मशीनरी से गैर कानूनी बस स्टैंड और स्टॉल मिसमार। इन्फोर्समेंट इंस्पेक्टर का कहना था तजावुजात का खात्मा हमारी अव्वलीन तरजीह है। तहसील इंतजामिया बहावलनगर की अदम तवज्जो। मेन ईदगाह रोड हरसा दराज से टूट फूट का शिकार। राहगीर और दुकानदार मुश्किलात से दो चार। मिट्टी उड़ने से कारोबार ठप। उधर ठेकेदार बंगला मिंठार की कई सड़कों पर पत्थर डालकर गायब।
روڈ سیکٹر پروگرام کے تحت سڑکوں کی تعمیر کا آغاز، بھکر کو لیا سے ملانے والی مرکزی شاہراہ کی تعمیر شروع، کارپیٹ روڈ بننے سے ٹرانسپورٹرز میں خوشی کی لہر دوڑ گئی، نئے روڈ سے سفر کا دورانیہ کم ہوگا۔ ملتان کے شہریوں کے لیے اچھی خبر، ایم ڈی اے کی جانب سے 11 مقامات پر بس اسٹاپ کی تعمیر جاری، ڈی جی ایم ڈی اے نے زیر تعمیر بس اسٹاپ کا دورہ کیا اور میٹیریل اور ڈیزائن کا جائزہ لیا۔ ڈی پی او میاں والی محمد اجمل کا دریائی چیک پوسٹ موسا والی اور الو والی کا دورہ، جوانوں سے ملاقات کی اور سیکیورٹی انتظامات کا جائزہ لیا، جوانوں کو ملکی حالات کے پیش نظر الرٹ رہنے کی ہدایت کر دی۔ عطائیت کسی صورت برداشت نہیں، منشن آباد میں محکمہ صحت کی ٹیم کا میڈیکل سٹور پر چھاپا، استعمال شدہ انجیکشن اور نارمل سلائن برآمد، میڈیکل سٹور سیل، چالان ہیلتھ کیئر کمیشن کو ارسال۔ وفاقی محافظ پاکستان اعجاز احمد قریشی کی ڈی جی خان آمد، ریجنل سیکریٹریٹ کا افتتاح، کمشنر اور ڈپٹی کمشنر کی شرکت، وفاقی محافظ نے دفتر کے مختلف شعبے دیکھے، افسران نے خطے کی اہمیت باری بریفنگ دی۔ ڈپٹی کمشنر مظفر گڑھ کا دورہ ڈسٹرکٹ ہسپتال، مختلف وارڈز کا معائنہ، صفائی انتظامات چیک کیے، مریضوں سے فراہم کردہ طبی سہولیات بارے دریافت کیا، سٹاف کی حاضری بھی چیک کی اور ہدایات جاری کی۔ ہسپتالوں کی نجکاری نامنظور، پی ایم اے لودھرا کے عہدیداران کی پریس کانفرنس، کہا حکومت شہریوں سے بنیادی سہولیات چھیننا چاہتی ہے، ہسپتالوں کو پرائیویٹ کرنے سے ہیلتھ سے متعلقہ عملہ بے روزگار ہو جائے گا، نجکاری روکنے کے لیے عوام ہمارا ساتھ دے۔ ہسپتالوں کی نجکاری کے خلاف احتجاج، ڈاکٹروں پر بھاری، نشتر ہسپتال کے 2 ڈاکٹرز کی نوکری سے چھٹی، فارغ ڈاکٹرز میں سلمان لاشاری اور ندیم ثاقب شامل، نوٹیفیکیشن جاری۔ ڈائریکٹر ریکوری واسا کو عہدے سے ہٹانے کا معاملہ، ایم ڈی واسا کو توہین عدالت کا نوٹس جاری، ہائی کورٹ ملتان بینچ کی جانب سے 5 مئی کو جواب طلب، درخواست گزار کے مطابق ایم ڈی کو 19ویں گریڈ کے افسر کے تقرر و تبادلے کا اختیار ہے۔ شہر ہو یا گاؤں، ہر جگہ پر یکساں صفائی کی جائے گی، جلال پور پیروالا میں ستھرا پنجاب صفائی مہم کا آغاز، اسسٹنٹ کمشنر کی زیر قیادت ویسٹ مینجمنٹ کمپنی کی آگاہی ریلی، صفائی کے حوالے سے پمفلٹس تقسیم۔ ڈی پی او خانیوال کی اپنی دفتر میں کھلی کچہری، اسماعیل کھاڑک نے شہریوں سے مسائل دریافت کیے، متعلقہ افسروں کو احکامات، پیش رفت رپورٹ دینے کی ہدایت، ڈی پی او کا کہنا تھا داد رسی یقینی بنائی جائے گی۔ قدرتی آفات سے متاثرہ افراد کی مالی امداد، ڈی سی بھکر ایم پی عامر عنایت نے چیک تقسیم کیے، 50,000 روپے کے حساب سے 181 چیک دیے گئے، چیک حاصل کرنے والے افراد کے بارش سے مکان گر گئے تھے۔ نواز شریف زرعی یونیورسٹی ملتان کا کارنامہ، 200 سی سی انجن والا منی ٹریکٹر تیار کر لیا، ٹریکٹر 1 لیٹر میں 1 گھنٹہ چلتا ہے، انڈسٹری کی سطح پر ٹریکٹر کی تیاری میں 5 سے 6 لاکھ روپے لاگت آتی ہے۔ وزیر اعظم یوتھ پروگرام کے حوالے سے خواتین یونیورسٹی ملتان میں تقریب، ترجمان فہد شہباز نے پرائم منسٹر نیشنل یوتھ کونسل کے ویژن پر روشنی ڈالی، یوتھ کونسل کاروبار کے لیے آسان شرائط پر قرض دے گی۔